अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम खबर के साथ मैं हूं मारिया मेमन। लगता है आईनी तरमीम पास कराने का बीड़ा पीपल्स पार्टी ने उठा लिया है। बिलावल आज बड़े फ्रंट फुट पर आकर ना सिर्फ उन तरमीम का दिफा कर रहे थे, उन तरमीम के क्या खदोखाल होंगे उस पर बात कर रहे थे, और उनको पास कराने के लिए उन्होंने एक बहुत ज्यादा जिसे कहते हैं असर्टिव टोन आज अपना रखी थी। हैरत की बात है कि तरमीम तो मौजूदा PMLN की हुकूमत की तरफ से इनको प्रपोज किया जा रहा है। जो सारा लेग वर्क है, जो सारी इस हवाले से जो तरमीम के जो ड्राफ्टिंग हो रही है वो तो हुकूमत के इमाम पे हो रही है, लेकिन गवर्नमेंट खुद मिसिंग इन एक्शन है। हमने इस पे नवाज शरीफ साहब के हवाले से कोई स्टेटमेंट नहीं सुनी इन आईनी तरमीम के हक में, इसके खिलाफ मुकम्मल रेडियो साइलेंस है नवाज शरीफ साहब की तरफ से। हमने देखा कि चीफ मिनिस्टर पंजाब इस मामले के ऊपर उन्होंने लबकुशाई नहीं की। आज बिलावल ने जो वहां पर गुफ्तगू की है सिंध हाईकोर्ट बार में, तो उनके साथ चीफ मिनिस्टर सिंध साथ बैठे हुए थे, यानी सिंध हुकूमत और बिलावल की पार्टी मिलकर अपने रिसोर्सेज पूल इन कर रहे हैं इस तरमीम के हवाले से एक जहन साजी करने के लिए। और आज बिलावल ने बड़े ही असर्टिव लहजे में कहा कि आईनी कोर्ट्स तो आएंगी ही आएंगी। आईनी वफाकी अदालत जरूरी है, मजबूरी है। हम आईनी अदालत बना के रहेंगे ताकि किसी और वज़ीर आज़म को तख्ते तार पे ना चढ़ाया जाए। हम जुडिशल रिफॉर्म्स लेकर आएंगे। कानून साजी और आईन साजी अदालत के थ्रू नहीं हो सकता। अदालत ने ये इख्तियार अपने पास ले लिया कि आईन में तरमीम वो कर सकते हैं, हम नहीं। जजेस कहते हैं कि उनकी मर्जी। मलोड ये नहीं हो सकता। अगर हम चाहते हैं कि इस अदालती निजाम को ताकतवर बनाए, वफाकी अदालत में हर सूबा का बराबर का नुमाइंदगी हो, वफाकी अदालत का चीफ जस्टिस रोटेशन पे हो। अगेन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को लगता है कि जिम्मेदारी सौंप दी गई है इस हवाले से कंसेंसस बनाना, इसके हवाले से बयानियां बनाना। आज बिलावल ने एक बड़ी इंटरेस्टिंग एक्सरसाइज की। हमने देखा कि सिंध हाईकोर्ट बार में वहां पर वुकला मौजूद थे पीपल्स विंग से ताल्लुक रखने वाले, उनकी सजेशंस भी थी तो वो नोट डाउन भी कर रहे थे, उस पर जवाब भी दे रहे थे। 63A का मामला सामने आया और चूंकि अब ये मंजर आम पर इससे जो डिबेट इसलिए आ चुकी है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने 63A के रिव्यू की पिटिशन को लगा दिया है 30 सितंबर की हियरिंग के लिए। सो उस हवाले से आज बिलावल ने बड़ा एक्टिवली लॉबी किया कि क्यों रिव्यू होनी चाहिए है 63A की इस डिसीजन को। सुनिए। हम 18वीं तरमीम कर रहे थे तो हमने 63A का डेफिनेशन में इजाफा इसलिए किया कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खिलाफ ये जोर तोड़ की सियासत होता था। कभी IGI की शक्ल में, कभी पैरासाइट्स की शक्ल, पेट्रियट्स की शक्ल में, कभी किसी न किसी शक्ल में। ये हमारे तो ये कंसेंसस जब बना कि फ्लोर क्रॉसिंग को कॉम्बैट करने के लिए आप पार्लियामान के मेंबर्स को पार्टी लाइन तय करने का हिदायत पे पाबंद होंगे। अगर वो फैसला करते हैं किसी भी वजह से पार्टी लाइन के खिलाफ जाना चाहते हैं तो फिर उनको वो वोट इस्तेमाल करते हैं, काउंट किया जाता है और फिर उनको बाय इलेक्शन लड़ना पड़ता है अवाम से। अब इतना आसान नहीं है आईनी तरमीम लेकर आना क्योंकि हुकूमत के अपने नंबर तो मुकम्मल है नहीं। मौलाना फजल रहमान साहब ने एटलीस्ट 1 महीने में वो पढ़ के उस ड्राफ्ट को उस पर गौर खोज करने का वक्त मांग लिया है। एक ड्राफ्ट मौलाना फजल रहमान साहब की जमात के पास है, एक ड्राफ्ट बिलावल भुट्टो साहब की जमात के पास है। PMLN का जो अपना ड्राफ्ट है वो अभी तक मंजर आम पे आया नहीं। उनके अपने बहुत सारे MNAs ने वो या सेनेटर्स ने वो ड्राफ्ट नहीं देखा है। सो फिर इन तरमीम को पास कैसे कराना है, उसके लिए 63A के रिव्यू की जरूरत है ताकि मुख्तलिफ पार्टी से ताल्लुक रखने वाले वोट दे भी दें, उनका वोट काउंट भी हो जाए और वो नाअहल भी ना हो। सो क्या उसी की तरफ ये पहली कड़ी है जिसकी तरफ इशारा बिलावल भुट्टो ज़रदारी कर रहे थे, क्योंकि सिर्फ तरमीम लाना ही मकसद नहीं, उनको पास भी कराना है। प्रोग्राम के पहले से में बिलाल अजहर कियानी साहब, रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज हमारे साथ हैं, बैरिस्टर उमैर नियाजी साहब तहरीक इंसाफ से ताल्लुक रखते हैं। मैंने आपसे आगाज करती हूँ बिलाल साहब, ये तो पीपल्स पार्टी को आप लोगों ने आउटसोर्स कर दिया है, क्या तरमीम के हवाले से कंसेंसस बनाना, पब्लिक डोमेन के अंदर ओपिनियन बनाना, जो ड्राफ्ट फाइनल लिखा जाए उसके अंदर इनपुट के हवाले से, बिकॉज बिलावल बहुत फ्रंट फुट पे खेल रहे हैं इस हवाले से। PMLN मिसिंग इन एक्शन है, हमें उस दिन के बाद से नजर आई। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मारिया साहबा, थैंक यू फॉर हैविंग मी ऑन द शो। देखिए ऐसा नहीं है, मेरे ख्याल से बात यह है कि बहुत सारी चीज़ें जिस पे हम और पीपल्स पार्टी इत्तेफाक भी करते हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स इज वन ऑफ दोज थिंग्स। तो हमारी तो लीडरशिप काफ़ी वोकल रही है ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस। आपने ख्वाजा आसिफ साहब को, आजम तारड़ साहब को देखा और इसके बाद भी कंटिन्यूसली ऑन टॉक शोज या अनदर फोरम। तो आजम तारड़ साहब ने कल भी बात की प्रेस कॉन्फ्रेंस में एज लॉ मिनिस्टर
بلاول صاحب کا اپنا ایک موقف ہے اور کانسٹیٹیوشن کورٹس کے بارے میں ہی فیل اسٹرانگلی, سو ہی از آلسو دیئر. سو دیکھیے نیچرلی اونرشپ تو دیگر جماعتوں سے آئے گی تب ہی کوئی آئینی امینڈمنٹ پاسبل ہوگی, گیون دا فیکٹ کہ اس میں آپ کو 2/3 میجورٹی دونوں ہاؤسز میں سیپریٹلی چاہیے ہوتی ہے. دس از دا ون بل دیٹ کیناٹ بی پاسڈ ان دا جوائنٹ سٹنگ. سو اسی لیے آئی تھنک دا مور دا میریئر. کانسٹیٹیوشنل کورٹس از ون آف دوز تھنگس جہاں پہ ہمارا اتفاق ہے, اور میں بالکل کانسٹیٹیوشنل کورٹس کی ان کی اس آرگومنٹ سے اتفاق کرتا ہوں. وہ آپ کی جوائنٹ تجویز ہے نا اس حوالے سے, وہ جو اس مسودے کے اندر ہے بھی. لیکن نواز شریف صاحب کی ہم نے اس حوالے سے پبلک ڈومین میں اوپینین نہیں سنی. وہ دن ووٹ دینے کے لیے آئے, اپیرنٹلی وہ مسودہ جب پتا چلا کہ ووٹ مکمل نہیں ہے تو وہ واپس چلے گئے. اب اتنے بڑے کنسنسس سے آپ ایک لیجسلیشن لا رہے ہیں, 3 ٹائمز پرائم منسٹر ہے, وہ کیا سوچتے ہیں اس کے بارے میں بتائیں تو صحیح لوگوں کو. دیکھیے ضروری نہیں ہوتا کہ ہر چیز پہ وہ وربلی بولیں. پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب جب ان کی گورنمنٹ ایک بل موو کری ہے اور وہ شہباز شریف صاحب نواز شریف صاحب کے آپ کہہ لیں نامینیٹڈ پرائم منسٹر ہیں, تو ہی از ایکٹنگ آن فار دا پارٹی. اینڈ انڈر نواز شریف صاحب نہیں, دیکھیے جس طرح آپ مثال کے طور پہ میں آپ پیپلز پارٹی کی مثال لے لیں, زرداری صاحب ڈزنٹ ہیو ٹو سے دس, بلاول صاحب از سیئنگ, تو اٹ از ایکسپٹڈ ایز اے فیکٹ دیٹ دی پارٹی از اسپیکنگ. ان آور کیس when شہباز شریف صاحب both as prime minister and as a very senior member of the party after نواز شریف صاحب is saying something, تو دیٹ کیریز ویٹ. اور نواز شریف صاحب کو آئی ڈونٹ تھنک اس طرح وربلی بولنے کی ضرورت ہے, بٹ نیچرلی اس طرح کی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے اوپر ہماری پارٹی حکومت کا موقف نہ ہوتا اگر نواز شریف صاحب کا اپروول, اور تو آئی تھنک دیٹس اے گیون. کیا ہوا تھا کہ کیا ووٹ جب پورے نہیں ہوئے تو نواز شریف صاحب آ گئے, ان کو یہ ایشورنس تھی کہ ووٹ پورے ہو جائیں گے, وہ ووٹ کرنے آئے تھے نا, کیونکہ جب پتا چلا ووٹ نہیں ہو رہا تو پھر وہ واپس چلے گئے. تو پھر اس رات کیا وہ لا علم تھے یا ان کو ایشورنس دی گئی تھی؟ دیٹ از اے ویری سلوپی ایگزیکیوشن. نہیں دیکھیے میرا خیال ہے کہ اس دن کچھ لوگوں کا یہ خیال تھا کہ شاید مولانا صاحب بھی اتفاق کر گئے ہیں. مسودہ شیئر ہوا تھا چند دن قبل, ایک ڈسکشن اس سے پہلے وربلی جاری تھی. آپ نے دیکھا شہباز شریف صاحب بھی مولانا صاحب سے ملے تھے, زرداری صاحب بھی ملے تھے, دیگر ملاقاتیں اور ڈسکشنز جاری تھیں. تو آئی تھنک دا پیپل ہو ور at that time steering this entire process perhaps felt کہ شاید اتفاق اس ٹائم لائن میں ہو جائے گا, مگر ایسے ٹرنڈ آؤٹ کہ مولانا صاحب کچھ چیزوں پہ ایگری نہیں کر رہے تھے جو ہو سکتا ہے اس طرح اہم چیزوں کے اوپر. تو آج ویئر وی اسٹینڈ از کہ آج بھی ڈسکشن جاری ہے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ پہ. اس کا مسودہ کون فائنلائز کرے گا؟ پیپلز پارٹی کرے گی, پی ایم ایل این کرے گی, جوائنٹ ہوگا؟ بیکاز علیحدہ ورژن. میرا خیال ہے جی آئی ایم شیور سب کی انپٹ آئے گی ایونچولی. تو اگر یہ حکومتی بل کی صورت میں آتا ہے تو نیچرلی لا منسٹر اور اے جی اور یہی لوگ ہوں گے جو اس کا پین ہولڈ کریں گے, بٹ دیر از نو ہارم. نیچرلی دیکھیے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس کے اوپر ایوری ون کین ہیو دیئر پیپرز, ایوری پارٹی کین ہیو دیئر پیپرز. پیپلز پارٹی ہیز فاروق نائک صاحب اینڈ مینی ادر پارلیمنٹیرینز اینڈ پیپل ہو انڈرسٹینڈ دا کانسٹیٹیوشن. Similarly, JUI has Kamran Murtaza and many people. So there is no harm. کہ people have their drafts. Final مسودہ پیپلز پارٹی جو ہے اس کو وہ کرے گی, کیا یہ ذمہ داری ان کی ہے کہ وہ کنسنسس بلڈ کر کے آپ کو بتا دیں کہ میں اس کے اوپر کچھ ڈیفینیٹو نہیں کہہ سکتا. I think what is the most important thing is that there should be consensus and that ایونچولی اگر یہ حکومت سب اتفاق کرتے ہیں حکومتی بل کی صورت میں آنا چاہیے تو پھر تو لا منسٹری کے تھرو آئے گا, اے جی اور لا منسٹری. اینڈ نیچرلی مسودہ کہاں سے آئے گا وہ بھی تک کلیئرٹی نہیں. دیکھیے وہ تو پروپوزلز کین کم آن فرام اینی. دیکھیے فار ایگزامپل ایک چیز پہ ان پرنسپل اتفاق ہے کہ کانسٹیٹیوشنل کورٹس بننے چاہیے. اب اس کی تفصیلات کے اوپر ہو سکتا ہے. سب کا اتفاق نہیں, آپ لوگوں کا اتفاق ہے. مولانا صاحب کا مجھے نہیں, میں پیپلز پارٹی کے ساتھ کی حد تک کی بات کر رہا تھا. اپوزیشن کا اتفاق نہیں, قانونی ماہرین کا اتفاق نہیں ہے, بہت ساری لائر باڈیز کا اتفاق نہیں. میں I never meant to say کہ ان سب کا, I just said as an example کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ اتفاق ہے. تو عین ممکن ہے ہم نے جو ایک اعظم تارڑ صاحب نے کوئی ایک ڈرافٹ اس کے سامنے رکھا ہو, وہ کہیں کہ چلیں اس کو ورکنگ ڈرافٹ لے سکتے ہیں. عین ممکن ہے پیپلز پارٹی میں کم with their own paper and say we would like this to be the base document. I think that doesn't matter. Whatever helps us achieve consensus on this important matter, whoever is holding the pen, I think, and eventually it can be agreed کہ how the bill is presented. تحریک انصاف والوں کو بھی دکھا دینا مسودہ, وہ شاید آپ دیکھیے میرا خیال ہے ریجیکٹ کر دیں گے, کوئی انپٹ دے دیں گے. آپ نے دیکھا اس دن اعظم تارڑ صاحب تو سپریم کورٹ بار کی بھی ایک گیدرنگ میں گئے. اس کے علاوہ خورشید شاہ صاحب کی چیئر میں ایک کمیٹی بھی ہے جس کے اندر اس دن مولانا صاحب نے آ کے بات بھی کی, جس میں اپوزیشن بھی شامل ہے. تو یقیناً آئی تھنک اس کو ایز پارٹ آف دس پروسیس اپوزیشن کو بھی انگیج بھی کیا گیا ہے. اینڈ آئی ایم شیور کہ دیئر کامنٹس, دیئر ویوز ول بی انوائٹڈ آن دس اینڈ ایون پروپوزلس. I think there's no harm. I think in any case no constitutional amendment can be passed جب تک 2/3 اکثریت نہ ہو, and that by definition means broad consensus. But if beyond that, if PTI can also or SIC can also come on board, that's even better. I think اس میں بڑا آپ نے کلیورلی جو SIC کا بیچ میں یہ بڑی آپ نے جو بیچ میں ایک فائنر پوائنٹ اٹھایا ہے. نیازی صاحب, حکومت نے جو آج ترامیم کے حوالے سے بات کی ہے اس پہ بلاول بھٹو صاحب آئینی کورٹ کے اوپر
گفتگو کر رہے ہیں اور جس طرح ان کے لہجے کے اندر ایک عزم نظر آیا کہ اور باقی چیزیں ہوں نہ ہوں، 63A کے حوالے سے زیادہ انہوں نے ایمفسائز کیا اور آئینی کوڈ کے بارے میں بڑا کلیئرلی انہوں نے بات کی. حکومت اس کے بارے میں بڑی سیریس ہے اس کو بنانے میں. آپ کیسے اپوز کر سکتے ہیں اس کو؟ مطلب کہ آپ کے پاس کوئی اسٹریٹجی ہے، کوئی حکمت عملی ہے؟ ان کے پاس تو ہے کہ کیا وہ 63A کے ذریعے شاید ووٹ کوشش کریں، آپ کے پاس کیا حکمت عملی؟ اچھا، ایک تو پہلے جی لیگل سسٹم کو سمجھنے کی ضرورت ہے. ہمارا کانسٹیٹیوشن کا ایک فریم ورک ہے، ٹھیک ہے، اس میں کچھ ایک امپلائڈ لمیٹیشنز موجود ہیں. اگر آپ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کا پرنسپل اٹھا لیں اس سے کوئی ڈس ایگری نہیں کرے گا، ٹھیک ہے. ایک آپ کی جوڈیشری موجود ہے جس میں پارلیمنٹ ہوگی، ایگزیکٹو ہوگی، کوئی بھی ان کی ورکنگ میں انٹرفیئر نہیں کر سکتا. وہ ایک ان کا اپنا ایٹونومس اسٹیٹس ہے. اب اس آئینی ترمیم کے ذریعے کیا جا رہا ہے؟ پہلے کرنے سے پہلے کیا کیوں جا رہے ہیں؟ کیا اس لیے جا رہے ہیں کہ ایک انہوں نے فیصلہ دے دیا ریزرو سیٹس والا، وہ آپ کو نہایت ہی ناگوار گزرا، اور اس کے بعد فیصلہ کر لیا گیا کہ اس عدلیہ کو جو ہے نا بالکل ہم نے صفحہ ہستی سے مٹا دینا ہے اور سپریم کورٹ کا وہ حال کر دینا ہے کہ اس کا رول ریلیگیٹ کر دیں، اسے ہائی کورٹ سے بھی نیچے لے جائیں. ہائی کورٹ کے بعد اگر یہ امینڈمنٹ پاس ہو جاتی ہے ہائی کورٹ کے پاس، تو پھر بھی کچھ نہ کچھ کانسٹیٹیوشنل پاورز ہوں گی. سپریم کورٹ کو تو آپ نے فارغ کر دینا ہے. مطلب آبجیکٹو یہ ہے، ٹھیک ہے. اس آبجیکٹو سے لا رہے ہیں. اور لا کیوں رہے ہیں؟ لانا ہے آپ کہتے ہیں کانسٹیٹیوشنل کورٹ بنانی ہے. آبجیکٹو کیا ہے کہ جی لوگ فیسیلیٹیٹ ہوں گے. بھائی لوگ فیسیلیٹیٹ کرنے ہیں، آپ کے 22 لاکھ کیس نچلے فورم میں پڑے ہیں، وہ کدھر جائے گی فیسیلیٹیشن؟ مسئلہ فیسیلیٹیشن کا نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے آپ اپنے لیگل سسٹم کو ہی نہیں سمجھ رہے. آپ کامن ویلتھ کنٹری ہیں، کامن ویلتھ کنٹریز میں کوئی کانسٹیٹیوشنل کورٹس نہیں ہوتی. آپ کی سپریم کورٹ ہی کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہے، اس کے پاس مینڈیٹ ہے. آپ کی ہائی کورٹس کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہیں جو اس وقت کانسٹیٹیوشن کو فنڈامنٹل رائٹس کو گارنٹی کرتی ہیں، وہ ٹارچ بیئرز موجود ہیں. مگر مسئلہ کیا ہے کہ آپ کو ان کے فیصلے نہیں پسند آ رہے. فیصلے پسند نہیں آ رہے تو آپ پورے سسٹم کو انہائلیٹ کرنا چاہ رہے ہیں. آپ بار بار ریفرنس دیتے ہیں چارٹر آف ڈیموکریسی کا. بات ہے چارٹر آف ڈیموکریسی میں تو اور بہت ساری شکیں تھیں. یہ جن کی طرف سے آپ آئینی ترمیم لے کے آئے ہیں اس میں شک موجود ہے کہ آپ ان کی اسپانسرڈ کسی بھی گورنمنٹ کا حصہ نہیں بنیں گے. آج آپ انہی کی گورنمنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ تھا کہ جی ہم ان ساروں کی جو ہے نا ریٹرنز کو پبلک کریں گے. وہ کدھر کر رہے ہیں؟ آپ نے لکھا اس میں کہ ISI MI ان کے پولیٹیکل ونگز ختم کریں گے. آپ نے کیا؟ بات ہے کہ آپ کسی اور کا ایجنڈا چلا رہے ہیں اور اس ایجنڈے میں آپ عدلیہ پہ حملہ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے عمیر صاحب، اور وہ حملہ کامیاب نہیں ہونا. آپ کا پرنسپل ہی جو اس کے اوپر نقطہ آ گیا. میرا سوال یہ ہے کہ ان کی حکمت عملی بڑی کلیئر نظر آ رہی ہے. 63A کے ریویو میں ان کو اس بات کی امید ہے کہ شاید وہ جو ووٹ گننے نااہلی کا معاملے کے اوپر نظر ثانی ہو، اور اس کے علاوہ وہ مولانا سے بھی بات کر رہے ہیں. وہ ان 8 لوگوں کے جو آپ کے آزاد ہیں ان میں سے بھی کچھ لوگوں سے بات کر رہے ہیں. سینٹ کے اندر آپ کے سینیٹرز جو ہیں غالباً وہ کیونکہ سینٹ میں مشکل ہے تو وہ ان کو ٹارگٹ کیا جا سکتا ہے. سو آپ لوگوں نے جو ایفیڈیوٹ وغیرہ اس حوالے سے اپنے جو لوگ ہیں ان کو تو پکا کر لیا نا PTI کے، چاہے وہ سینٹ میں ہو چاہے وہ قومی اسمبلی کے اندر. لوگوں کا تو پکے ہیں. دیکھیں لوگوں کا مسئلہ نہیں، بات ہے ادھر نیتوں کا مسئلہ. اگر ہارس ٹریڈنگ کے ذریعے اگر چھانگا مانگا کی سیاست اس ملک میں ہونی ہے تو پھر میں COD کا ریفرنس دوں گا. اس میں آپ نے اسی چیز کو تو ڈیپریکیٹ کیا تھا. 63A میں آپ امینڈمنٹ کیوں لائے تھے؟ آپ اس حد تک گئے تھے، اس میں آپ نے بات کی تھی کہ سینٹ کا الیکشن اوپن ہونا چاہیے، ہارس ٹریڈنگ نہ ہو. جب ہارس ٹریڈنگ کے بارے میں اتنا سخت موقف موجود ہے تو آج آپ ہارس ٹریڈنگ کو دوبارہ کیوں فروغ دینا چاہتے ہیں؟ نہیں وہ ہارس ٹریڈنگ کی بات نہیں کر رہے. عمیر صاحب وہ نا ٹیکنیکلی کہہ رہے ہیں کہ وہ ووٹ گنا نہ جائے اور نااہلی بھی ہو جائے. یہ کہہ رہے بڑی ہارش پنشمنٹ ہے کہ آپ تو یا ووٹ گن لیں اور نااہلی، مطلب کہ نااہل بھی ہو ووٹ نہ بھی دیے. اس کو تھوڑا سا جو ہے ریویو کیا جائے، وہ اس بات پہ کریں. دیکھیں اب جس طرح مرضی سے کر لیں. دیکھیں چوری آپ کے گھر ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے، آپ کے چور کو سزا بھی ہو جاتی ہے. آپ ڈیمانڈ کرتی ہیں کہ میری جیولری واپس کریں، وہ کہتے ہیں نہیں مجھے تو سزا ہو گئی ہے تو جیولری میں کیوں واپس کروں. مطلب یہ تو آپ ہر طرف سے چور کو پروٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں. مطلب سسٹم چوروں کے لیے بنا ہوا ہے. دیکھیں آئین پاکستان ہے، اس کا مذاق نہ بنائیں. بات ہے اس وقت لوگوں کے مفاد کی طرف دیکھیں. اس وقت لمیٹڈ ایجنڈا پہ چھوڑیں گے، ٹھیک ہے مجبوریاں ہوتی ہیں ہر کسی کی مجبوری، مگر یہ اس مجبوری میں آپ عدلیہ ایک آئینی ادارے پہ حملہ کرنے جا رہے ہیں. مجھے تھوڑی سی اپنی پوزیشن بتا دیں اس حوالے سے کہ 63A کے جو ریویو کے بارے میں آج بلاول صاحب نے بھی بات کی، حکومت کی بھی اس کے اوپر کلیئر پوزیشن ہے. 63A کی ججمنٹ کی وجہ سے جو پنجاب گورنمنٹ آپ کی وہ ہمیں معلوم ہے اس حوالے سے پھر کیا اس پہ اثرات پڑے تھے. سو ووٹ گنا بھی نہیں جانا چاہیے اور نااہلی بھی ہونی چاہیے. از دس اے فیئر پنشمنٹ؟
دیکھیں 63A کا کیس جس طرح سے فکس ہوا ہے, دیکھیں اس میں بڑی معاونت کی ہے اس وقت جو ہے نا فیڈرل گورنمنٹ نے, ٹھیک ہے, جو آرڈیننس بھیجا ہے. دیکھیں وہ آرڈیننس بنیادی طور پہ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کی روح کے متصادم ہے. اس آرڈیننس کو اس وقت لے کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کو مار دیا ہے. آپ نے خود اس میں ایک طے کیا, غلط کیا, صحیح کیا. پارلیمنٹ نے ایک چیز ڈیسائیڈ کی نا کہ خالی چیف جسٹس ماسٹر آف رول نہیں ہوگا, اور اس آرڈیننس کے ذریعے آپ دوبارہ کیا کر رہے ہیں, آپ نے دوبارہ سی جے پی کو بااختیار کر دیا کہ تم سیاہ کرو سفید کرو. ٹھیک ہے, مقصد کیا کہ آپ سمجھتے ہیں کہ ہمیں اس طرف سے فیسیلیٹیشن ملے گی. جب اس طرح کا میلے فیڈے قسم کا ماحول ہوئے, آبجیکٹو کیا ہوئے, آبجیکٹو یہ ہے کہ ہم نے عدلیہ کو کسی طرح سے ٹیم کرنا ہے. دیکھیں وہ نہیں ہونے لگا. پٹیشنز آلریڈی جا چکی ہیں سپریم کورٹ. آل اکراس لائرز باڈیز کا یہ ریزنٹمنٹ کو ابھی گیج ہی نہیں کر پا رہے. یہ اتنا آسان نہیں ہے جس طرح یہ کرنے جا رہے ہیں. دیکھیں لائرز کے علاوہ ججز کا جو ابھی اس وقت فال آؤٹ آئے گا, انہیں اس چیز کا بھی احساس نہیں ہے. ججز کس طرح سے ریئیکٹ کریں گے. اوور آل سسٹم میں آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ کوئی سرکاری افسر ہے کہ ادھر سے اٹھا کے اس کو بلوچستان ٹرانسفر کر دیں گے, بلوچستان والے کو اٹھا کے سندھ پھینک دیں گے. ایسے کیسے ہوتا ہے؟ کانسٹیٹیوشنل باڈی ہے, ٹھیک ہے نا, اس کے جج صاحبان ہیں, ٹھیک ہے, ان کا ایک وقار ہے, انہوں نے جسٹس ڈسپینس کرنا ہے, ان کے ایک سیکیورٹی آف ٹینیور ہے, چیزیں موجود ہیں. آپ سب چیز کو اوور رائڈ کر کے پورا جو ہے نا حل پھیرنا چاہتے ہیں فصل پہ. ٹھیک ہے, یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ یہ گویج نہیں کر پا رہے, اس سے جڑے دو سوال ہیں. ایک تو 63A کے اوپر آپ لوگوں کی پوزیشن یہ ہے کہ بھائی اس کو ریویو ہونا چاہیے. ایگزیکٹلی آپ کیا چاہتے ہیں؟ کیا ووٹ گنا بھی نہ جائے لیکن نااہلی نہ ہو, مطلب واٹ از اے فیئر پنشمنٹ؟ دیکھیے اس سے پہلے کہ ہم اس کے بحث میں پڑھیں کہ کیا ہونا چاہیے, اس سے پہلے ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کیا ہے. میرے نزدیک 63A کی ججمنٹ سپریم کورٹ کی از اے کلاسک کیس آف ری رائٹنگ دا کانسٹیٹیوشن. آئین کی 63A کی جو شک ہے وہ بڑی واضح ہے, وہ وائلیشن کو بھی بڑی کلیئرلی ڈیفائن کرتی ہے کہ اف اے پرسن ووٹس ان دیز میٹرز اگینسٹ پارٹی لائنز, کہ ان معاملات میں اگر کوئی شخص ووٹ ڈالتا ہے تو اس کے نتیجے میں, اس کی وائلیشن کے نتیجے میں اس کے اوپر ڈیفیکشن لگے گی, جس کے نتیجے میں وہ ڈی سیٹ ہوگا. ٹھیک ہے, وائلیشن بھی کلیئرلی ڈیفائنڈ ہے اور اس کی سزا بھی کلیئرلی ڈیفائنڈ ہے. اور یہ آئین کے فریمرز نے, پارلیمنٹیرینز نے 2/3 اکثریت کے ساتھ پاس کیا. سپریم کورٹ نے کیا کیا, ایک اضافی پینلٹی ڈال دی کہ آپ کا ووٹ بھی نہیں گنا جائے گا. حالانکہ اس شک میں کوئی ابہام نہیں تھی, یہ انٹرپریٹیشن نہیں ہے, یہ اضافہ ہے اس شک کے اندر. یہ آلموسٹ لائک ایڈنگ اے پینلٹی. یہ تو اس کو واٹر ٹائٹ کر دیا نا مزید, تاکہ کوئی سوچے بھی نہ کہ ہم نااہل بھی ہوں گے, ووٹ بھی نہیں. گزارش ہے, مشکل کر دیا نا مزید. گزارش جی دیکھیے, اگر اس طرح کی کوئی پینلٹی میں اضافہ بھی ہونا ہے تو یہ صرف اور صرف پارلیمنٹیرینز کر سکتے ہیں. Supreme Court has no right to add a penalty. They can interpret the constitution when there is کوئی ابہام ہو. یہاں پہ کوئی انٹرپریٹیشن کی وضاحت کی کوئی ضرورت نہیں تھی. اس کے اوپر بحث ہو سکتی ہے, اور آئندہ کبھی بھی جب 2/3 نیشنل اسمبلی اور 2/3 سینٹ اس کے اوپر اتفاق کرتے ہیں تو آپ اس کے اندر اضافہ کریں, اس کے اندر کمی کریں. میرے نزدیک یہ فیصلہ ہی غلط تھا, اور اس کی درستگی سپریم کورٹ سے خود ہی آئے تو بہتر ہے. یہ ریویو پٹیشن تو بہت عرصے سے پینڈنگ ہے, اگر یہ رائٹ فلی اس کی درستگی کر لیتی ہے تو وہ ول آف پارلیمنٹ کو کمپلائنس. پوزیشن کیا ہے, کیا ووٹ نہیں گنا جانا چاہیے؟ نہیں, وہ ایز پر 63 رائٹ ناؤ, آئیڈیل سچویشن as per the 63 right here, now the vote should be counted. Framers of the constitution were very clear کہ آپ ووٹ کر سکتے ہیں, مگر اگر آپ ووٹ کریں گے تو پھر آپ ڈی سیٹ ہو سکتے ہیں. یہ حق اس ووٹر کو دیا گیا تھا اور اس کی سزا بھی کلیئرلی ڈیفائن کی گئی تھی, اسی کی کمپلائنس ہونی چاہیے. سمیر صاحب, یہ جو بات کر رہے ہیں کہ یہ تو آئین کے اندر لکھا ہوا ہے کہ ووٹ گنا جائے لیکن نااہلی ہو جائے, اس میں آپ کو کیا پرابلم نظر آ رہی؟ دوسرا یہ کہ یہ پارلیمنٹ کا پریروگیٹو نہیں ہے, کیونکہ کیا یہ عدالت کی انٹرپریٹیشن کے اوپر چھوڑا جا سکتا ہے معاملہ؟ اچھا, یہ دو مختلف چیزیں. دیکھیں کانسٹیٹیوشن کو انٹرپریٹ کس نے کرنا ہے, آپ میں نہیں انٹرپریٹ کر سکتے. ہم گائیڈنس کس چیز سے لیتے ہیں؟ ہم گائیڈنس لیتے ہیں سپریم کورٹ کی ججمنٹ سے. ججمنٹ اوور رول ہو جائے, ایک ڈفرنٹ لا سیٹل ہو جائے گا, ڈفرنٹ انٹرپریٹیشن آ جائے گی. آج جو ججمنٹ ان فیلڈ ہے اسی کو فالو کرنا ہے, ٹھیک ہے. سیکنڈ جو آپ بات کر رہی ہیں لیجسلیٹو کمپیٹنس کو, لیجسلیٹو کمپیٹنس ہوتی ہے پارلیمان کے پاس ہوتی ہے, مگر وہ پارلیمان کدھر سے ڈرا کرتا ہے؟ وہ عوام سے ڈرا کرتا ہے لیجسلیٹو کمپیٹنس. بات ہے ان کی الیکشن کی تقریریں اٹھا کے دیکھ لیں, پیپلز پارٹی نے, نون لیگ نے کیا اس چیز پہ ووٹ لیا ہے کہ ہم آئیں گے, ہم 63A کو امینڈ کریں گے؟ یہ بہت بڑی نا انصافی ہے. مطلب جب تک آپ کا عوام کا مینڈیٹ نہیں ہے, پرائمری مینڈیٹ عوام کا ہے, اس کو آپ ایکسرسائز کرتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ ہر اسمبلی آ کے آئین کے ساتھ جو چھیڑ چھاڑی کر دے, آئین بدل کے رکھ دے, ایسے نہیں ہوتا. مطلب اس کے لیے آپ کو پراپر مینڈیٹ چاہیے, اور اس اسمبلی کے پاس تو بالکل بھی نہیں ہے. ایک تو ان وجوہات کی وجہ سے کہ
कि इलेक्शन मैनिफेस्टो में नहीं, सेकेंडली इनका स्टेटस डिस्प्यूटेड है, 85 से ज्यादा इलेक्शन पिटिशंस पेंडिंग है। जब तक उनका फेट नहीं डिसाइड होता, 180 दिन पास हो गए हैं, जो इलेक्शन एक्ट टाइमलाइन देता है वो खत्म हो चुकी है, स्टेटस डिस्प्यूटेड है। पार्लियामान को हम नहीं, तमाम इदारे, हर तरफ बाहर वाले हर कोई कह रहा है स्टेटस डिस्प्यूटेड है। उसमें आप इस तरह की लेजिस्लेशन, इस तरह की कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट कर ही नहीं सकते। ठीक है, ये जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर के हवाले से खास तौर पे बात की उमैर साहब ने, ये बात ठीक है, क्योंकि किसी भी जो कानूनदान है उससे अगर आप बात करें और खास तौर पे जो जजमेंट को इम्प्लीमेंट ना करने की बात करें, वो कहते हैं जजमेंट तो इम्प्लीमेंट करनी पड़ेगी। आप गेज ठीक से नहीं कर रहे, क्या आपने गलत तो नहीं एस्टिमेट्स लगा लिए? क्या वुकला बॉडीज जो जज साहिबान हैं उनकी तरफ से रिएक्शन उसको रखा है मद्देनजर? देखिए बात यह कि 63 की मिसाल ले लें, एक जजमेंट आई जो हम समझते हैं गलत है, हम उम्मीद करते हैं कोर्ट दुरुस्त करेगा। अगर नहीं करेगा तो पार्लियामान के पास पूरा इख्तियार है कि वो 63 है जिस तरह चाहती थी उसी शेप और फॉर्म में ले आए। देखिए ना, तो ये तो आईनी टूल्स हैं जो अवेलेबल हैं। अगर सुप्रीम कोर्ट, which in my view this is the classic case of rewriting the constitution. पहले क्यों नहीं किया? देखिए इलेक्शन से पहले जब आप लोगों के पास असेंबली थी, आपके पास एक डिसेंट वहां पर मौजूद थी, two thirds you need पीटीआई वान में नहीं थी, मौलाना साहब को बनाना नहीं पड़ता, सब बिल्कुल ऑन बोर्ड थे, पीडीएम 1 जो था तजर्बा वो ऐसे सेम पेज में थे। 2/3 of the house was not available. अभी भी नहीं ना, अभी भी तो hence we are trying to build consensus। और मैं आज भी कहता हूं कि नौबत उस पर नहीं आनी चाहिए कि सुप्रीम कोर्ट खुद ही इस रीराइटिंग की दुरुस्ती कर ले। जहां तक प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर की बात है, ऑर्डिनेंस की बात है, देखिए एक तो मुझे इस चीज की खुशी है कि वो लोग जो 2 साल पहले कहते कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल उस वक्त इस पे स्टे ऑर्डर हो, ये इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी पे हमला है, आज तस्लीम करते हैं कि ये डेमोक्रेटाइजेशन ऑफ द सुप्रीम कोर्ट हुई है और फर्द वाहिद के बजाय 3 जजेस के पास इख्तियार होना चाहिए। पीटीआई बशमूल जो आज इस चीज के ऊपर शोर मचा रहे हैं कि ऑर्डिनेंस क्यों आया है, इतनी अच्छी एक सेटअप है जो चल रहा है, मुझे इस चीज की खुशी है कि उन्होंने इस बात को तस्लीम किया। आज भी ताकत फर्द वाहिद को नहीं दी गई, 3 जजेस के पास ही इख्तियार है, मगर उसके अंदर एक फ्लेक्सिबिलिटी डाली गई है, जिसके अंदर देखिए आपके तीसरे जो जज हैं उसके अंदर एक फ्लेक्सिबिलिटी इतनी आ गई है कि इन ऑर्डर फॉर द कंटिन्यूटी ऑफ द कोर्ट वो कमेटी ताकि फाल रहे, कोई भी एक जज अगर गैर हाजिर भी हो या अवेलेबल ना हो तो उसका एक कोरम मौजूद रहता है। अगर आप उसको सीनियरिटी प्रिंसिपल से बाउंड कर देते ना, मैं आपकी बात मान भी लेती है। अब आपने उस तीसरे जज की तकर्री, कोई भी चीफ जस्टिस हो, मैं पर्सन स्पेसिफिक बात नहीं करना चाहती, उसको दे दी, यानी कि उसके पास एक ताकत है कि इजाफी वोट आ गया। अभी हुआ है ना, मंसूर अली शाह साहब कमेटी में नहीं बैठे, ये तो वो तो देखिए मंसूर अली शाह साहब, ये अब मैं मंसूर अली शाह साहब कैन आल्सो नॉट पिक एंड चूज द लॉज ही लाइक्स एंड वांट्स टू इम्प्लीमेंट एंड डजंट वांट टू इम्प्लीमेंट। मैं आपको दिस इज नॉट अ गुड प्रेसिडेंट टू सेट बाय सिटिंग सीनियर सुप्रीम कोर्ट। प्रॉब्लम जो आप कह रहे हैं कि ये फाल नहीं हो गई, ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती अगर आप उसको चीफ जस्टिस साहब के सवाबदीद पे रख देंगे कि तीसरा जज वो चुने, तो आप मजीद ताकत दे देते हैं उस ओहदे को। देखिए फिर भी डिवॉल्व नहीं करते आपके जज ही ना जी। अब देखिए बात यह है कि अब दिस इज स्टिल एन ऑर्डिनेंस और नेचुरली अब ये जब बिल की सूरत में आएगा तो परमानेंट लॉ तो तभी बनेगा जब दोनों हाउसेस से पास होगा। और इस ऑर्डिनेंस के अंदर इस एक चीज के अलावा मेरे नजदीक जब पहले प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल आया था तो फर्द वाहिद से ताकत 3 में तकसीम हुई और उसके अंदर ये मजीद फ्लेक्सिबिलिटी आई। लॉज इवॉल्व एंड चेंज लाइक दिस अकॉर्डिंग टू the situation of political situation of the सियासी नहीं आप देखते हैं ना जी कि in order to in this case the intent has been to create more flexibility in this। मगर उस ऑर्डिनेंस के अंदर और भी चीजें जिसमें शामिल है कि केसेस फर्स्ट एंड फर्स्ट आउट सुने जाने चाहिए ताकि अवाम के जो केसेस हैं जो सालों साल जेर इल्तवा का शिकार रहते हैं वो एड्रेस हों, ट्रांसक्रिप्ट्स मौजूद हों, हेयरिंग्स की गुफ्तगू की भी, सिर्फ ऑर्डर्स नहीं। और तीसरा ये कि सुओ मोटो जहां पे भी इन्वोक होता है उसकी रीजन शुड बी रिकॉर्डेड। तो देखिए इन एनी केस ये मामला फिर अब बिल की सूरत में फ्लोर पे भी आएगा और तब इस पे होगा। जहां तक बात न्याजी साहब ने देखिए जी इंप्लीमेंट तो हो गया जी हो गया और परमानेंस तब लेगा जब ये उसकी सूरत में आएगा। मैं एक बात जरूर कहना चाहूंगा कि जो न्याजी साहब ने बात की कि जनाब मैं वो क्योंकि समझते हैं कि लेजिटिमेट नहीं है पार्लियामेंट तो उसकी कोई चीज नहीं मानी जानी चाहिए, तो फिर इस हिसाब से तो आरटीएस डाउन की हुकूमत के 5 साल की हर लेजिस्लेशन जहां पे ऑर्डिनेंस फैक्ट्री ऑन हुई थी उसके बाद आप बाद में बिल लाते थे, पता नहीं 80-85 कितने ऑर्डिनेंस लाए उसको बिल की सूरत में लाए। तो फिर हम ये भी कहना शुरू कर दें कि क्योंकि वो आरटीएस डाउन जिसको आज उसके आर्किटेक्ट्स भी तस्लीम करते हैं कि वो हुई थी तो उस वक्त की हर लेजिस्लेशन को उड़ा दें। तो देखिए ये इस तरह नहीं हो सकता कि आपके गुड टू सी यू कोर्स जब तक ना हो, आपकी मंशा ना हो, तब तक आप हर चीज को रिजेक्ट कर दें। Things don't work like this. PTI operates like this, but the rest of the world doesn't. आज न्याजी साहब आप उनकी तरफ में देख रही थी कि मौजूदा चीफ जस्टिस के बेंच पे बैठने पे आप लोगों ने एतराज कर दिया है। पहले कई मर्तबा आपकी जमात की तरफ से ये मुशावरती अमल हुआ कि बहुत पहले इस पे एतराज कर देना चाहिए था, वो एतराज नहीं किया गया। आज क्यों एतराज हुआ? बिकॉज बहुत सारे मामलात थे, बहुत सारे मरहले थे जहां पे आप एतराज कर सकते थे। कैटेगोरिकली पूछा गया वकला से, उन्होंने कहा नहीं हम एतराज नहीं करेंगे, पर आज हुआ है, क्यों?
نہیں یہ آج نہیں ہوا, پہلے بھی خان صاحب کی طرف سے ان رائٹنگ اپلیکیشن سبمٹڈ ہے, ود ڈاکومنٹ سبمٹڈ ہے, جس میں خان صاحب نے کیٹیگوریکل سٹانس لیا ہوا ہے کہ میرے کیسز, میرے پارٹی کے کیسز نہ سنیں, آپ ڈس ایسوسیٹ کریں. وہ تو اپلیکیشن آج تک نہیں پٹ اپ کی گئی سپریم کورٹ میں. اس کے علاوہ خان صاحب کی وہ اپلیکیشن کیا پٹ اپ کرنی, خان صاحب کی کوئی پٹیشن بھی نہیں ٹیک اپ کی گئی. آج 63 ریویو کی بات کر رہے ہیں کہ جی لگنا چاہیے کہ نہیں لگنا چاہیے. خان صاحب کی 9 مئی کے حوالے سے بھی پٹیشن موجود ہے, 8 فروری کے حوالے سے بھی پٹیشن موجود ہے جو دھاندلی ہوئی, وہ تو آج تک کسی نے نہیں ٹیک اپ کی, وہ بھی تو 184(3) کے تحت تھی. بات ہے یہ پک اینڈ چوز والی بات نہیں. اوور آل اگر دیکھیں تو پاس میں یہی بات رہی ہے. یہ تو جو ہے نا وہ نواز شریف صاحب کی تقریر اٹھا لیں, یوسف رضا گیلانی کا تو ایک منٹ ان پہ بھارا گزر رہا تھا. اس وقت تو یہ کہتے تھے کہ جی ہم انسانوں کی بستی میں رہتے ہیں, حیوانوں کی بستی میں نہیں رہتے. تو آج ریزرو سیٹ کے فیصلہ تو بہت چبھ رہا ہے, ٹھیک ہے, تو اس کو تو امپلیمنٹ کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ کانسٹیٹیوشن ری رائٹ ہو رہا ہے. تو یہ کیسی بات ہوئی جب 8 سال سے آپ کی جو ہے نا ٹائم بارڈ ہو اپیل, ٹھیک ہے نا, طیارہ سازش کیس میں, ٹھیک ہے, وہ لگ جائے اور اس میں آپ کو ناصر ملک صاحب ریلیف دے دیں, تو وہ تو بہت اچھی سپریم کورٹ ہو گئی. ٹھیک ہے, آپ سپریم کورٹ کو کنٹینر لگا کے سپریم کورٹ کے سامنے گالیاں نکالیں, ٹھیک ہے, وہ اس پہ کچھ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو سارے خرابی پی ٹی آئی میں نظر آتی ہے, اپنے اینڈ پہ تو کچھ بھی نہیں ایسا نظر آتا ہے انہیں. بس کوئکلی یہ مخصوص نشستوں کے فیصلے کو پھر ابھی تو آپ امپلیمنٹ نہیں کر رہے. دیکھیے ہم نے کرنا بھی نہیں ہے, ہمارا کام ہی نہیں ہے. کس نے کرنا ہے؟ الیکشن کمیشن نے کرنا ہے, حکومت کا اس سے کیا لینا دینا ہے. گزارش ہے, لا منسٹر کیوں کہہ رہے ہیں, دیکھیے حکومت کا پوزیشن اس ساری کنسٹرکشن میں آتا ہے کہ انہوں نے ایک ریویو پٹیشن چیلنجنگ دس ججمنٹ دائر کی ہوئی ہے. ایک تو وہ انٹرٹین ہونی چاہیے اور اس کے اوپر ایک ہیئرنگ ہونی چاہیے. دوسری بات یہ کہ الیکشن کمیشن کے سامنے ایک سپریم کورٹ کی ججمنٹ ہے, مگر ساتھ ہی ساتھ ایک الیکشنز ایکٹ کی امینڈمنٹ بھی ہے, اور نیشنل اسمبلی کے اسپیکر کا ایز کسٹوڈین آف دا ہاؤس ایک لیٹر بھی موجود ہے, جس کے اندر اسپیکر صاحب نے کہا ہے کہ سپریم کورٹ کی جورسپروڈنس کو مد نظر رکھتے ہوئے اس امینڈڈ ایکٹ کی اور اس امینڈمنٹ کے بعد اس کا اوور رائڈنگ افیکٹ ہے سپریم کورٹ کی ججمنٹ پہ. امپلیمنٹ ہوگی نا جی. نہیں دیکھیے یہ الیکشن کمیشن ہیز ٹو ڈیسائیڈ. آپ کی کیا پوزیشن ہونی چاہیے, امپلیمنٹیشن نہیں ہونی چاہیے, الیکشن کمیشن ایز اے پارٹی جس کا اس سسٹم کے اندر اسٹیک ہے ہونی چاہیے. دیر آر ٹو سیپریٹ تھنگس. میرے نزدیک الیکشن کمیشن ایز اے کانسٹیٹیوشنل باڈی اس کو سپریم کورٹ کے فیصلے کو بھی دیکھنا ہے, مگر اس نے ساتھ ساتھ موجودہ آئین اور قوانین کو دیکھ کے, اسپیکر صاحب کے لیٹر کو دیکھ کے ایک آئین کے کمپلائنٹ فیصلہ کرنا ہے. میرا ابھی بھی یہ رائے ہے اور اسٹرانگ اوپینین ہے کہ وہ فیصلہ سرن غلط تھا, امینڈمنٹ سے پہلے بھی چاہیے یا نہیں امپلیمنٹیشن ہونی چاہیے. دیکھیے سمپل کوسچن کہ الیکشن کمیشن کو چھوڑے ایز اے پرسنلی آپ کا میرے نزدیک تو جی پارٹی کا کیا مائی پرسنل ویو از, جو اسپیکر صاحب نے ایک لیٹر لکھا ہے جس میں انہوں نے ایک لیگل اوپینین کا اظہار کیا ہے, جس میں انہوں نے کہا کہ اس امینڈمنٹ کا ایک اوور رائڈنگ افیکٹ ہے سپریم کورٹ کے میجورٹی آرڈر کے اوپر, اس آرڈر کو تسلیم بھی کر لیں تو اس کے اوپر اب کیونکہ اس امینڈمنٹ کا اوور رائڈنگ افیکٹ ہے, اس لیے دیٹ شوڈ پریویل, اور اس حساب سے الیکشن کمیشن کو اپنا فیصلہ سنانا چاہیے. دس از مائی ویو ایز ویل. ٹھیک ہے جی, نیازی صاحب ان کی پوزیشن آ گئی ہے, کوئکلی اگر آپ سم اپ کر دیں, کیونکہ اس کے اوپر امپلیمنٹیشن مجھے تو ابھی مستقبل قریب میں ہوتی نظر نہیں آ رہی. اب کیا قانونی آپشنز لیں گے آپ لوگ اس حوالے سے یا ریویو کا انتظار کریں گے؟ دیکھیں یہ تو دیکھیں ججمنٹ امپلیمنٹ کرانا سپریم کورٹ کا کام ہے, اور سپریم کورٹ اپنے فیصلے کو امپلیمنٹ کرانا جانتی ہے. یہ خود ریئلائز نہیں کر رہے, یہ قربانی کے بکرے دے جا رہے ہیں خالی چیف الیکشن کمشنر کو بچانے کے لیے. انہوں نے اسپیکر صاحب کا بھی کیریئر ایٹ سٹیک ڈال دیا, انہوں نے بہت سارے اور لوگوں کا بھی کیریئر ایٹ سٹیک ڈال دیا ہے. بنیادی طور پہ انہیں سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ یہ کتنی بڑی لڑائی لے رہے ہیں اور اس کا پرپز کیا ہے. دیکھیں اگر ریویو ان کا ایکسیپٹ ہو جائے گا تو اس سے کیا ہوئے گا, جو بندے آج نامینیٹ ہوئے ہیں وہ کل کو ڈی سیٹ بھی ہو جائیں گے. اتنا بڑا مسئلہ تو نہیں ہے, مگر انہوں نے اس وقت انا کی جنگ بنا لی, اور اس انا کی جنگ میں پوری اس وقت ڈیموکریٹک نظام کے لیے یہ خطرہ بن گیا. بہت شکریہ آپ دونوں حضرات کا. بریک پہ جائیں گے, واپس آئیں گے, آئینی کورٹ کے حوالے سے بات کریں گے ہم سابق جو جج صاحبان ہیں, جج صاحب ان سے, کہ آئینی کورٹ کا آئیڈیا کیسا ہے اور کیا اس کو کنسپچلائز کر کے امپلیمنٹ کیا جائے گا تو اس میں کیا کمپلیکیشنز آئیں گی. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیں گے. ویلکم بیک. ہو ہی رہی ہے, لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ عدلیہ کے اندر بھی جو دراڑ ہے وہ مزید واضح ہوتی جا رہی ہے. پریکٹس اینڈ پروسیجر آرڈیننس جو حکومت لائی ہے اس نے اس معاملے کو مزید ایگریویٹ کر دیا ہے. ہم نے دیکھا کہ چیف جسٹس صاحب نے اس نئے آرڈیننس کے تحت ایک بینچ بنایا. منصور علی شاہ صاحب جو تھے وہ اس بینچ کے اعتراض کر کے اس کا حصہ نہیں بنے. ان کی غیر موجودگی میں 63A کے ریویو کے حوالے سے ایک بینچ ترتیب دے دیا گیا. اب اس بینچ کے حوالے سے یا اس کی
मुस्तकबिल के बारे में भी क्लैरिटी नहीं है कि क्या उसके अंदर जस्टिस मुनीब फ्यूचर में बैठेंगे या वो उससे रिक्यूज कर लेंगे। और एडहॉक जजेस जो ला रहे हैं मौजूदा सर्विंग जजेस की जगह पर, जिनके बारे में हमें बताया जाता है कि चूंकि पेंडिंग केसेस बहुत ज्यादा हैं तो बैकलॉग को खत्म करने के लिए उनको लाया जा रहा है, उसकी बजाय उनको इन अहम आईनी मामलात के अंदर बेंचेस में इंक्लूड किया जा रहा है। सो बहुत सारे इस हवाले से हमने देखा इस हफ्ते में हंगामा खेज वाकयात हुए, जिसमें मौजूदा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और आने वाले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, जो इन ऑल प्रोबेबिलिटी 45 दिन के अंदर नए चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह साहब होंगे, बड़े वाज़ेह तौर पे एक दूसरे के आमने सामने उन्होंने पोजीशंस ले ली हैं। ये सूरत हाल क्या पाकिस्तान की सियासत पे कोई यूनिक है, कोई अनोखी है? हमारे यहाँ जो 75 साल से मुख्तलिफ आईनी और सियासी बहरान आते रहे हैं, तो इसकी ममासलत कुछ कानूनी माहिरीन समझते हैं कि सज्जाद अली शाह साहब के जो 97 के अंदर उनके साथ सुप्रीम कोर्ट में, चूंकि वो माइनॉरिटी में थे और बाकी जज साहिबान ने उनके साथ काम करने से इनकार कर दिया था, कुछ उस तरफ सूरत हाल बढ़ती नजर आ रही है। हामिद खान साहब इसके बारे में बहुत क्लियरली बात कर रहे हैं, सुनिए। प्रॉब्लम तो यकीनी तौर पर है इस वक्त जो चीफ जस्टिस का रोल है बहुत ही अफसोसनाक है और वो खुद अपनी अदालत को डिवाइड कर रहा है। ये वही सूरत हाल में देख रहा हूँ जो कि 1997 में पैदा हुई थी, जब सज्जाद अली शाह अपने साथ चंद एक जजेस को लेकर 3-4 उनके साथ मेजॉरिटी के खिलाफ उसने हर तरह का जो था वो तहिया कर लिया था। अल्टीमेटली फिर मेजॉरिटी प्रिवेल कर गई थी और उसको फारिग कर दिया गया था। सज्जाद अली शाह साहब के मामले में हुआ क्या था, तारीख के झरोकों से क्विक एक हम इस पे नजर डालते हैं। सज्जाद अली शाह साहब 4 जून 1994 से 2 दिसंबर 1997 तक पाकिस्तान के 13वें चीफ जस्टिस रह चुके हैं। 1993 में सदर गुलाम इसाक खान ने नवाज शरीफ हुकूमत को घर भेजा तो सुप्रीम कोर्ट के 11 रुकनी बेंच ने नवाज शरीफ की हुकूमत बहाल की, लेकिन सज्जाद अली शाह साहब वाहिद जज थे जिन्होंने मुखालफत की। 1994 में वजीर आजम बेनजीर भुट्टो ने सीनियरिटी लिस्ट में 4थे नंबर पर मौजूद सज्जाद अली शाह को चीफ जस्टिस तैनात कर दिया था। 96 में सदर फारूक लगारी ने बेनजीर भुट्टो की हुकूमत बरतरफ की तो चीफ जस्टिस सज्जाद अली शाह ने इस फैसले को बरकरार रखा था। फिर इख्तलाफात कहां से शुरू हुए? इख्तलाफ शुरू होता है जी 1997 में, जब चीफ जस्टिस सज्जाद अली शाह ने नवाज शरीफ की जजेस की तादाद बढ़ाने की मुखालफत पर तौहीन अदालत का उनको मुर्तकिब करार दे दिया। इख्तलाफ यहां से शुरू हुआ। फिर उसके बाद सज्जाद अली शाह और नवाज शरीफ में इख्तलाफात की एक वजह चीफ जस्टिस की ख्वाहिश के बरक्स खुसूसी अदालतों का कयाम भी बना। जो तीसरा बड़ा अहम इख्तलाफ था वो ये था कि 97 में जब नवाज शरीफ की हुकूमत ने सदर ममलिकत से असेंबली की बरतरफी का इख्तियार वापस लिया तो सुप्रीम कोर्ट ने चीफ जस्टिस सज्जाद अली शाह की सरबराही में इन इख्तियारात को बहाल कर दिया। ताहम उसी रोज सुप्रीम कोर्ट के एक दूसरे बेंच ने जस्टिस सईदुज्जमान सिद्दीकी की सरबराही में इन इख्तियारात को मुअत्तल कर दिया और इस फैसले से सज्जाद अली शाह के न सिर्फ नवाज शरीफ साहब से बल्कि अदलिया से भी इख्तलाफात खुलकर सामने आ गए थे। इन हालात में अदालत उज़्मा बज़ाहिर मुनकसिब नजर आई और अक्सरती जजों ने सज्जाद अली शाह को बतौर चीफ जस्टिस तस्लीम करने से ही इनकार कर दिया। उसके बाद जस्टिस अरशाद हसन खान की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने पहले सज्जाद अली शाह को काम से रोक दिया और फिर 10 रुकनी बेंच ने इनकी बतौर चीफ जस्टिस तैनाती का नोटिफिकेशन भी मुस्तरद कर दिया था। प्रोग्राम के हिस्से में हम बात करेंगे इसके अलावा 7763A के बारे में और आईनी कोर्ट के बारे में। बड़ी वाज़ेह पोजीशन ले ली है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कि ये आईनी कोर्ट का कयाम भी होने जा रहा है। जस्टिस रिटायर्ड शाहिद जमील साहब हमारे साथ मौजूद हैं। जो आईनी कोर्ट हुकूमत लाना चाहती है, आज बिलावल ने कहा कि कुछ हो ना हो आईनी कोर्ट तो आएगी ही आएगी। वो जिस तरह से भी वो कानूनी तरमीम लेकर आए, वो मैनेज करे, वो उनका अपना मामला है। आईनी कोर्ट की गुंजाइश है, क्या होनी चाहिए है? क्या वाकई केसेस का इतना ज्यादा बैकलॉग है, आईनी मामलात और जो रोजमर्रा के जो दीगर केसेस हैं वो इतने गड़बड़ हो गए हैं कि उसके लिए एक अलग कोर्ट बना देनी चाहिए? जी थैंक यू वेरी मच जी। मेरे ख्याल में ये जो आईनी कोर्ट का ये कोशिश कर रहे हैं और इसको बनाना चाह रहे हैं, इसके पीछे कोई बोनाफाइड रीजन मुझे नजर नहीं आती। मैं पहले भी कह चुका हूं कि अगर आपने सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशनल केसेस को फोकस करते हुए दूसरे केसेस को इग्नोर करने को एड्रेस करना है तो आप सुप्रीम कोर्ट के अंदर ही एक बेंच बना सकते हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच 5 या 7 जजेस का, जो सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड, उसकी इंटरप्रिटेशन से रिलेटेड केसेस सुने और बाकी आप उसकी तादाद बढ़ा के जजेस की जो ये सोच रहे थे कि तादाद भी बढ़ा दें तो आप उनको एपलेट वर्क दे सकते हैं। तो जहां तक ये कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है, इसको अगर आप बनाएंगे तो पाकिस्तान की जितनी जुडिशियल हिस्ट्री है, जितने केसेस हैं,
वो सारे के सारे डिस्टर्ब हो जाएंगे। आइन की इंटरप्रिटेशन हुई है, सही होना गलत होना एक अलग एस्पेक्ट है, मुझे भी बहुत सारे केसेस से पर्सनली मैं एग्री नहीं करता, पर कॉन्स्टिट्यूशन की स्पिरिट ये है कि कॉन्स्टिट्यूशन कैन ओनली बी इंटरप्रेटेड बाय द सुप्रीम कोर्ट एंड इन अदर वर्ड्स the constitution is what is interpreted by the supreme court and likewise is the law, और वो बाइंडिंग है सब पे। आर्टिकल 190 में सबने सुप्रीम कोर्ट की एड में उसको इम्प्लीमेंट करना है। तो अभी ये जो पॉलिटिकल कन्फ्रंटेशन है और खास तौर पे ये अक्टूबर को सामने रखते हुए ये जो फायर फाइटिंग की जा रही है, मेरा ख्याल है इससे मुल्क को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचेगा, खास तौर पे जुडिशरी। लेकिन इस वक्त तो जो डिबेट है, कल से हम सुन रहे हैं जब ये डिटेल जजमेंट आई है, तो डिबेट तो ये है कि क्या इस आइन को बनाने वाली पार्लियामेंट सुप्रीम है या इस आइन की इंटरप्रिटेशन करने वाली सुप्रीम कोर्ट का मामला है, जो उनकी इंटरप्रिटेशन है उसको मुकद्दम रखना चाहिए है। हुकूमत कह रही है कि पार्लियामेंट सुप्रीम है, जो स्पीकर साहब खत लिख रहे हैं, जो वो कॉरेस्पॉन्डेंस कर रहे हैं, उसको मुकद्दम समझा जाए। मेरा ख्याल है ये सारे के सारे पॉलिटिकल स्लोगन्स हैं और रेटरिक है पॉलिटिकल, और इस बात का जवाब कॉन्स्टिट्यूशन बड़ा क्लियरली देता है। लेजिस्लेशन करना मुकन्ना का हक है और कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर रहते हुए जो कॉन्स्टिट्यूशन उनको परमिट करता है, दे कैन लेजिस्लेट, देयर पार्लियामेंट इज सॉवरन नॉट सुप्रीम। तो पार्लियामेंट्री सुप्रीमेसी का ये मतलब नहीं है कि अगर कॉन्स्टिट्यूशन सुप्रीम कोर्ट को उसकी इंटरप्रिटेशन का हक देता है तो पार्लियामेंट उससे डिसएग्री कर जाए, उसको रिव्यू में रिवर्स करवाए बगैर। ये सिचुएशन जो है, ये इससे बेस्ट एग्जांपल एनार्की की और कोई नहीं हो सकती कि आप अपने आईनी इदारों को रिस्पेक्ट करना बंद कर दें। जहां तक इसमें प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर में जो अमेंडमेंट की गई है उसको नलिफाई करने के लिए, तो ये इनका हक है कि वो उस पर अमेंडमेंट करें। और ये देखना, ईसीपी इज अगेन अ कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी, उसने देखना है कि उसने इस एनेक्टमेंट को फॉलो करना है कि सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट को फॉलो करना है। अगर आप मेरी ओपिनियन पूछेंगे तो मेरे ख्याल में तो जो एनेक्टमेंट की गई है वो डिफेक्टिव है, सिंपली फॉर द रीजन कि ये जो लेजिस्लेशन है ये कॉन्स्टिट्यूशन से सबऑर्डिनेट है, और जो सुप्रीम कोर्ट ने जो इंटरप्रेट की हैं प्रोविजंस वो कॉन्स्टिट्यूशन की हैं, और जिनको मुतसादम कहा है कॉन्स्टिट्यूशन से, जैसे रूल 94 को कहा है, तो वो कॉन्स्टिट्यूशन को इंटरप्रेट किया गया। इसलिए एक सिंपल लेजिस्लेशन से इस जजमेंट को ऑब्लिटरेट नहीं किया जा सकता या उसको इनफेक्टिव नहीं बनाया जा सकता। अच्छा, तो अभी गवर्नमेंट तो उसको इम्प्लीमेंट नहीं कर रही, तो फिर अब आगे क्या होगा, क्या ऑप्शन है? क्या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान दोबारा सुप्रीम कोर्ट पे की जानिब रुजू करेगा? ये मामला दोबारा सुप्रीम कोर्ट में रिव्यू के तहत जाएगा, और रिव्यू का क्या कोई मुख्तलिफ फैसला आने का इम्कानात होते हैं? क्या गवर्नमेंट के पास कोई जरा सी भी गुंजाइश होगी आगे कानूनी तौर पर मैनूवरिंग की? मेरे ख्याल में देखें जी, ऑप्शन तो एक कंटेम्प्ट की है कोर्ट के पास, सुप्रीम कोर्ट के पास। दूसरी, यकीनन ये राइट है गवर्नमेंट का कि वो इस पे रिव्यू करे। मेरा जाती ख्याल ये है कि इस हीटेड माहौल को कूल डाउन करने के लिए एक जितने भी अवेलेबल बेंचेस में जजेस मौजूद हैं उन सबको दोबारा बैठना चाहिए, और इसमें जो सवालात उठे हैं ये जजमेंट आने की शॉर्ट ऑर्डर आने से लेकर डिटेल रीजन आने तक, और मीनवाइल जिन चीजों को लेजिस्लेशन से रेक्टिफाई करने की कोशिश की गई है, एक दफा उसको सुप्रीम कोर्ट दोबारा देख ले, और उससे पहले पार्लियामेंट यानी गवर्नमेंट भी रुक जाए कोई ऐसा स्टेप लेने के लिए जो वो अपना कॉन्स्टिट्यूशनल कोड बना के लेनी चाहती है, और सुप्रीम कोर्ट भी कंटेम्प्ट में ना जाए, और उसको डे टू डे सुन के मेरा ख्याल है उसको जितनी जल्दी रिजॉल्व कर दें, तो दैट वुड बी द वे फॉरवर्ड। आई थिंक आईनी कोर्ट जो है, आज बिलावल साहब जो तकरीर कर रहे थे, जाहिर सी बात है वो हुकूमत की इमाम पर ही बात कर रहे हैं। उनका ख्याल है कि जब आईनी कोर्ट बनेगी, एक तो पीछे जो केसेस हैं वो अलहदा हो जाएंगे, जो सियासी केसेस हैं, ये जो आईनी
जिसकी इंटरप्रिटेशन केसेस है वो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट में जाएंगे। अगर हुकूमत इसका कयाम करने में कामयाब हो जाती है, फॉर एग्जाम्पल अदालत पार्लियामेंट है, नंबर पूरे कर लेते हैं, ये लेकर आ जाते हैं, एक अपनी मर्जी से वहां पे अपॉइंटमेंट्स भी कर लेते हैं, तो फिर उसके रिपरकशंस क्या होंगे? रिपरकशन मेरा ख्याल है खतरनाक होंगे, क्योंकि देयर विल बी अनरेस्ट। बार्स ने पहले ही कह दिया है कि वो एजुटेशन में जाएंगे, वो सड़कों पे आएंगे। मेरा ख्याल है कि जुडिशरी में भी बड़ा सीरियस अनरेस्ट होगा और कोई रिएक्शन भी आ सकता है। और तीसरी बात जो है, यानी मुल्क इसका मुतहम्मिल हो सकता है कि नहीं हो सकता, ये पावर सेंटर्स को सोचना चाहिए। जहां तक कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का ताल्लुक है, मुझे इसकी बिल्कुल रैशनल समझ नहीं आ रहा। मैं कल वजीर कानून साहब को सुन रहा था, वो कह रहे थे कि जी हमने उम्र बढ़ाने की बात की इसलिए कि हमें बताया गया कि जी हमारे पास पेंशन देने के पैसे नहीं है, यूके में 75 साल उम्र कर दी गई है। और इससे एकदम से ये ट्विस्ट लेते हैं, अब शिफ्ट करते हैं अपनी पोजीशन को और कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट की तरफ आ जाते हैं। कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट में आपने जितने भी 5, 6, 7 या 9 जजेस जो आप रखेंगे, उनकी सैलरी और पर्क्स के अलावा आपको एक जज के साथ कम से कम 10-15 बंदों का स्टाफ होगा। 100-200 बंदों का आपको सेक्रेटेरिएट बनाना पड़ेगा, एक बिल्डिंग देंगे। तो ये आप इकोनॉमिक जो एक्सीजेंसी बता रहे थे, ये तो उससे टोटली डिफरेंट स्टेप है। अगर आप इसको एग्जिस्टिंग सुप्रीम कोर्ट में ही करेंगे, तो एग्जिस्टिंग सुप्रीम कोर्ट में तो आपने सिर्फ जजेस की तादाद बढ़ानी है और आपने नोटिफाई करना है कि ये बेंच जो है पहले 7 जजेस का, उसमें से डिस्क्रेशन निकल जाएगी। देखें ना, वो जो असल मसला तो है डिस्क्रेशन का, जो पहले इन्होंने वापस ली प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट से, अब ऑर्डिनेंस के जरिए वापस चीफ जस्टिस साहब को वो फिर दे दी है। अब वो बेंच छोटा बनाते हैं, बड़ा बनाते हैं, उसमें किस जज को बिठाते हैं। शायद साहब अभी तो जो बेंच बना उसमें मंसूर अली शाह साहब ने उससे अलहदगी इख्तियार कर ली, वो उस मीटिंग के अंदर नहीं आए जो कमेटी की मीटिंग थी, उसके बावजूद भी वो बेंच बन गया है। वो अब 63A की जो इंटरप्रिटेशन है उसका रिव्यू करने जा रहा है वो 30 सितंबर को। अदलिया के चूंकि आपस में हम देख रहे हैं कि बड़े वाज़ेह तौर पे ये इख्तलाफात सामने आ गए हैं। कुछ लोग कह रहे हैं ये सजाद अली शाह साहब का 1997 की तरह का जो है कुछ सिनेरियो बन रहा है। आप अग्री करते हैं इस थ्योरी से? देखें जी, हमारे मुल्क में कुछ देर बाद इस तरह के सिनेरियोज बन जाते हैं और बदकिस्मती ये है कि हम माजी की गलतियों से सीखते नहीं हैं। वही पार्टियां जो पहले एक स्टैंस लेती हैं, जिसकी रिसेंट एग्जांपल आपने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर में देखी है कि पहले आप एक अमेंडमेंट कर रहे हैं, वो एक विजडम है कि जी कंसल्टेटिव प्रोसेस से पहले 3 जज बैठेंगे, वो बेंच बनाएंगे। अब आपने उस विजडम को, या पहले ही आपकी विजडम खराब थी या आज की विजडम गलत है, कि अब आपने दोबारा से वो कंसल्टेटिव प्रोसेस खत्म करके चीफ जस्टिस साहब को दे दिया इख्तियार कि वो अपनी पसंद का कोई भी जज उसमें बैठा सकते हैं। इसी तरह जैसे अभी एग्जाम्पल आपने वो पूरा बताया सजाद अली शाह साहब के, तो उसमें पहले 4थे नंबर से सजाद अली शाह साहब को उठा के चीफ जस्टिस बनाया गया, इसलिए कि उन्होंने डाइसेंट की थी नवाज शरीफ केस में। फिर 18वीं तरमीम में आके आपने जो है कह दिया कि जी सिर्फ सीनियर मोस्ट जो जज होगा वो ही बनेगा, ये कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट आ गई। आज फिर आपको वो सूट नहीं कर रहा हमारी पॉलिटिकल पार्टीज को, तो वो अमेंडमेंट करके दोबारा से ये करना चाह रहे हैं कि जी पहले सीनियर जजेस में से किसी को भी बनाया जा सकता है। तो ये सारी पर्सन स्पेसिफिक हैं। सर्कल्स में हम सर्कल्स में हमारे मुल्क की सर्कल्स में घूम रहे हैं, हम सर्कल्स में घूम रहे हैं, अपनी गलतियों को बार बार दोहरा रहे हैं और हम सिर्फ फायर फाइटिंग करते हैं। हमारा फोकस एक मखसूस ऑब्जेक्टिव को हासिल करना है। सही। हम लार्जर पर्सपेक्टिव में नहीं सोचते। बहुत शुक्रिया जस्टिस रिटायर्ड शाहिद जमील साहब। आईनी कोर्ट के हवाले से गुफ्तगू बड़ी जो मुफस्सल पे कर रहे थे। ब्रेक पे जाएंगे, जब हम वापस आएंगे आज बिलावल भुट्टो जरदाई साहब ने 63A की रिव्यू पिटिशन के हवाले से दोबारा जिक्र किया। वो आज लॉयर्स को एंगेज कर रहे थे सिंध की हाई कोर्ट बार में। और ब्रेक के बाद हम आपको बताएंगे कि इस मुल्क के अंदर जो वोट को अदला बदला करना, हॉर्स ट्रेडिंग, छांगा मांगा की सियासत जिसका रास्ता रोकती है ये 63A की जजमेंट, उसकी बड़ी ही कलरफुल हिस्ट्री है। वो क्या है ब्रेक के बाद बताएंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम
वेलकम बैक। 30 सितंबर को 63A के रिव्यू के हवाले से पिटीशन की हियरिंग शुरू कर दी गई है और अब हम देख रहे हैं कि इससे पहले इस हवाले से बहुत ज्यादा गुफ्तगू सियासी पैराए में ऑलरेडी शुरू हो गई है। आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जब सिंध के अंदर मुख्तलिफ लॉयर बॉडीज के साथ वो इंगेज कर रहे थे तो 63A के हवाले से उन्होंने बड़ी वाज़ेह पोजीशन ली। उन्होंने कहा कि इस पे PMLN, पीपल्स पार्टी और मोर और लेस मौलाना का भी इत्तेफाक है कि 63A के फैसले को रिव्यू होना चाहिए। क्या कहा बिलावल ने, सुनिए। हम 18वीं तरमीम कर रहे थे तो हमने 63A का डेफिनेशन में इजाफा इसलिए किया कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खिलाफ ये जोर तोड़ की सियासत होता था, कभी IGI की शक्ल में, कभी पैरासाइट्स की शक्ल, पेट्रियट्स की शक्ल में, कभी किसी न किसी शक्ल में। ये एक गैर आईनी फैसला जो ऑनरेबल अदालत ने PDM के जमाना में सुनवाया था, उससे हमारे जो पार्लियामेंटेरियंस हैं उससे अपने बुनियादी हक, एक वोट का हक से महरूम रखा गया कि वो अपना वोट पार्टी लाइन के खिलाफ ना कास्ट कर सकते हैं, ना गिनवा सकते हैं, और अगर वो ऐसे काम करते हैं तो वो नाअहल भी होते हैं। कि इसलिए तो जरूरी था कि हम एक मिनिमम कंसेंसस पे पहुंचे और उस मिनिमम कंसेंसस के लिए हमें मौलाना फजल रहमान साहब की साथ की जरूरत है। बिलावल ने मजीद गुफ्तगू करते हुए कहा कि इस केस को रिव्यू करना इसलिए भी जरूरी है क्योंकि माजी के अंदर पीपल्स पार्टी की और बेनजीर भुट्टो साहब की गवर्नमेंट में जोड़ तोड़ की गई और उस वक्त जो IGI और जो दीगर जमातें थी उन्होंने पीपल्स पार्टी की हुकूमतों को डिस्टेबलाइज करने के लिए जोड़ तोड़ की सियासत की। हम 18वीं तरमीम कर रहे थे तो हमने 63A का डेफिनेशन में इजाफा इसलिए किया कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खिलाफ ये जोर तोड़ की सियासत होता था, कभी IGI की शक्ल में, कभी पैरासाइट्स की शक्ल, पेट्रियट्स की शक्ल में, कभी किसी न किसी शक्ल में। ये हमारे तो ये कंसेंसस जब बना कि फ्लोर क्रॉसिंग को कॉम्बैट करने के लिए आप पार्लियामान के मेंबर्स को पार्टी लाइन तय करने का हिदायत पे पाबंद होंगे। अगर वो फैसला करते हैं किसी भी वजह से पार्टी लाइन के खिलाफ जाना चाहते हैं तो फिर उनको वो वोट इस्तेमाल करते हैं, काउंट किया जाता है और फिर उनको बाय इलेक्शन लड़ना पड़ता है अवाम से। ये बात दुरुस्त है, पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट्स डिस्टेबलाइज करने के लिए जोड़ तोड़ की सियासत की गई, लेकिन ये पूरा सच नहीं है। पूरा सच ये है कि पीपल्स पार्टी ने भी मुख्तलिफ औकात के अंदर, चाहे वो सेनेट के इलेक्शंस हो, उसमें जोड़ तोड़ की सियासत की है। जरा इसकी एक मुख्तसर सी तारीख के ऊपर हम नजर डालते हैं। 1988 के इंतखाबात के बाद नवाज शरीफ जब पंजाब के वजीर आला बन रहे थे तो अपने और आजाद अरकान की वफादारी हासिल करने के लिए उनको छांगा मांगा रेस्ट हाउसेज में ठहराया था। ये छांगा मांगा की सियासत की टर्म तब से पॉपुलर हुई है पाकिस्तान की सियासत में। 1 नवंबर 1989 को उस वक्त की वजीर आजम बेनजीर भुट्टो के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग हुई और 237 के ऐवान में 124 अरकान ने उनके हक में वोट देकर तहरीक को नाकाम बनाया। लेकिन यहां से हॉर्स ट्रेडिंग से जो इस्तिलाह है एक आम इस्तिलाह बन गई। हुआ कुछ यूं कि उस वक्त के पंजाब के वजीर आला नवाज शरीफ ने बेनजीर भुट्टो के खिलाफ तहरीक को कामयाब बनाने के लिए अपने और आजाद अरकान को लाहौर के करीब वाक़े छांगा मांगा के रेस्ट हाउसेज में ठहराया। ऑपरेशन मिडनाइट जैकॉल की वजह से वजीर आजम बेनजीर भुट्टो ने अदम एतमाद की तहरीक पेश होने से पहले ही मुमकिना तौर पर वफादारी बदलने वाले अपने अरकान से राब्ते बढ़ा दिए और अदम एतमाद से पहले उन्हें स्वात के एक रेस्ट हाउस में ठहराया। 1993 में पंजाब में हॉर्स ट्रेडिंग के इल्जामात लगते हैं और वजीर आला पंजाब गुलाम हैदर वाई के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद कामयाब होती है और मंजूर भट्टू वजीर आला बन रहे थे तो पीपल्स पार्टी ने एक बार फिर नवाज शरीफ पर अरकान को खरीदने का इल्जाम लगाया था। इस रुझान को प्रेस ने लोटाक्रेसी का नाम दिया और ऐसे अरकान जो अपनी वाबस्तगी बार बार तब्दील कर रहे थे उन्हें लोटे के खिताब से नवाजा गया। इस दौरान और बहुत से मदोजजर आए, लेकिन सेनेट इंतखाबात 2018 भी हम भूल नहीं सकते हैं। 2018 के सेनेट इंतखाबात में खैबर पख्तूनख्वा से PTI के 20 अरकान असेंबली हॉर्स ट्रेडिंग की जद में आ गए थे, जिसका फायदा नून लीग और पीपल्स पार्टी को हुआ था। अगस्त 2019 भी कुछ इतना डिस्टेंट पास नहीं, हम सबको याद है। सेनेट चेयरमैन सादिक संजरानी के खिलाफ अपोजिशन की तहरीक अदम एतमाद अक्सरियत के बावजूद नाकाम हुई थी। अप्रैल 2022 साबिक वजीर आजम बानी चेयरमैन PTI इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद के मौके पर PTI के 14 से ज्यादा अरकान असेंबली ने पार्टी पॉलिसी से बगावत की थी और उसके बाद अदम एतमाद की तहरीक कामयाब हुई थी। तो जोड़ तोड़ की सियासत, छांगा मांगा की सियासत की पाकिस्तान के अंदर एक बड़ी ही जरखेज हिस्ट्री है। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। ख्याल रखिए। खुदा हाफिज।